उस शायर को आवाज देने जा रहा हूं जिनकी शायरी शराब पारिना की तरह मोहतबर है। बहुत ही बेमिसाल और लाजवाल शेर कहने वाले उस शायर से मुलाकात करते हैं जो तकरीबन 44 दहाइयों से उर्दू अदब को अपना लहू दे रहा है, बज़्म अदब में अपना असासे हयात निसार कर देने वाला वो मुनफरिद लबो लहजे का शायर। मैं शेर के साथ उन्हें आवाज दूंगा कि बंद रखते हैं जबां लब नहीं खोला करते, कि बंद रखते हैं जबां लब नहीं खोला करते, चांद के सामने तारे नहीं बोला करते। बंद रखते हैं जबां लब नहीं खोला करते, चांद के सामने तारे नहीं बोला करते, और मैं जब चलूं तो ये सौगात साथ रख देना, मेरे बुजुर्ग मेरे सर पे हाथ रख देना। आइए इस वक्त हमारे अदबी दुनिया का सबसे कीमती नाम मोहतरम मुकाम जनाब शरफ नान पारवी साहब को मैं भरपूर तालियों में आपके बीच आवाज दे रहा हूं। साहिब सदर आले जनाब इज़्ज़त माब आसिफ नूरुद्दीन साहब, कर्नाटक उर्दू अकादमी के चेयरमैन सैयद डॉक्टर मोहम्मद साहब, कदीर नाजिम साहब, शफीक आब्दी साहब को भी अपना कलाम पेश करना है, रईस भाई हैं, दिल खैराबादी हैं, और राशिद कमाल साहब, वो तो मेरा बच्चा है, वो तो सबसे आखिर में इंशाल्लाह पढ़ेगा। वो बेलगाम के अदब नवाज सुखन फहम बाज़ौक़ सामईन किराम, बहुत खूबसूरत मुशायरा आप हज़रात समाअत फरमा रहे हैं। इस मुशायरे के दूल्हा, इस मुशायरे के कन्वीनर मौलाना अशफाक सिद्दीकी साहब कासमी का हुक्म हुआ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। दोस्तों, मैं चाहता हूं कि कुछ कलाम ताज़ा आप हज़रात खिदमत में पेश कर सकूं। इरशाद, इन दिनों अभी हरियाणा में मेरा एक मुशायरा पढ़ने का इत्तेफाक हुआ, वहाँ बाबा राम रजीम जो हैं, रहीम तो नहीं रजीम कहूँगा, रजीम के माने तो शैतान के आते हैं, वो बहुत सुर्खियों में थे, वो तो जा चुके हैं और कुछ जाने की तैयारी में। एक मतलब पढ़ता हूँ, उसके बाद जैसा आपको इंशाल्लाह मैं पेश करूँगा, लेकिन थोड़ा सा आप हज़रात बेदार हो जाए। शफीक साहब, कश्तियां गैरों की साहिल पे लगाने वाला, कश्तियां गैरों की, 7 करोड़ लोग उनके चाहने वाले हैं उस शख्स के, कश्तियां गैरों की साहिल पे लगाने वाला, ऐसा डूबा न मिला कोई बचाने वाला, ऐसा डूबा, थोड़ा से बेदारी के साथ आप हज़रात सुनिए दोस्तों, कश्तियां गैरों की साहिल पे लगाने वाला, ऐसा डूबा न मिला कोई बचाने वाला। दोस्तों, हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, सच है सूरज है सवाने से पे आने वाला, क्या बात, सुभान अल्लाह की सदा आनी चाहिए, सुभानअल्लाह, सच है सूरज है सवाने से पे आने वाला, सच है सूरज है सवाने से पे आने वाला, एक साया है फकत हमको बचाने वाला, क्या बात है, एक साया है, शायरी हो रही है, बहुत खूब बहुत खूब, सच है सूरज है सवाने से पे आने वाला, एक साया है फकत हमको बचाने वाला। और ये शेर भी वहां तक पहुंचा रहा हूं, उन बाबाओं की नजर, अब के सैलाब में खुद को भी गवां बैठा है,
سیلاب میں خود کو بھی گوا بیٹھا ہے. شاعری کی حفاظت آپ لوگ کر رہے ہیں شیخ مرادہ فرمائے. اب کے سیلاب میں خود کو بھی گوا بیٹھا ہے, ناؤ برسات میں کاغذ کی چلانے والا. یہ محلہ خاموش ہے, ان سب کی دعائیں چاہتا ہوں. اب کے سیلاب میں خود کو بھی گواں بیٹھا ہے, ناؤ برسات میں کاغذ کی چلانے والا, ناؤ برسات میں کاغذ کی چلانے والا. اس نے ترکش میں کئی تیر چھپا رکھے ہیں, ترکش میں کئی تیر چھپا رکھے ہیں. شاعری کی حفاظت آپ لوگ کر رہے ہیں, کیا بات ہے, شاعری ہو رہی ہے جناب, شاعری. اس نے ترکش میں کئی تیر چھپا رکھے ہیں, امن کا جو ہے یہاں نعرہ لگانے والا. بہت اچھا اشارہ, امن کا جو ہے, بہت اچھا اشارہ ہے. دوبارہ ارشاد, دوبارہ ارشاد, بہت بہت شکریہ. آپ تھوڑا سا بیدار ہو جائیے دوستو, انشاءاللہ شاعری مزہ لیں گے. اس نے ترکش میں کئی تیر چھپا رکھے ہیں, امن کا جو ہے یہاں نعرہ لگانے والا. امن کا جو ہے یہاں نعرہ لگانے والا. میرے چھوٹے بھائی نے بھی ذکر کیا ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا, میر صادق سے لے کے یہاں تک کا. شفیق عابدی صاحب, یہ شعر آپ کے ذہنوں تک پہنچا رہا ہوں. دوست تو ہی نے اسے قتل کیا ہے ورنہ, بیدار ہو جائیے دوستو. دوست تو ہی نے اسے قتل کیا ہے ورنہ, دشمنوں سے تو نہ تھا مات وہ کھانے والا. اس کے اپنوں نے اسے قتل کیا ہے ورنہ, دشمنوں سے تو نہ تھا مات وہ کھانے والا, دشمنوں سے تو نہ تھا مات وہ کھانے والا. ایک شعر اس میں غزل کا ہو گیا ہے, آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. جی, عنایت ارشاد. گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, لوٹ کے آئے گا کب روٹھ کے جانے والا. مبارک باد, زندہ باد. دوستوں ذرا تالیاں بجا دے, بھرپور تالیاں. واہ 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 واہ, بہت بہت شکریہ. گھر کے دروازے پہ شکریہ. ایک بار ان کے لیے تالیاں بجا دیجئے. آؤ تعریف ہم باری باری کریں, تم ہماری کرو ہم تمہاری کریں. کشتیاں غیروں کی ساحل پہ لگانے والا, ایسا ڈوبا نہ ملا کوئی بچانے والا, گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, گھر کے دروازے پہ آنکھوں کو لگا رکھا ہے, لوٹ کے آئے گا کب روٹھ کے جانے والا. بہت بہت شکریہ حضرات, آپ نے محبتوں سے نوازا. ایک غزل کے کچھ اشعار آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. شفیق صاحب جو مرادہ فرمائے حضرات, بعد میں چلیے. موصوف کا حکم ہوا ہے قاسمی صاحب کا, لیکن ہم چاہتے ہیں بعد میں اس کو پڑھ دیں گے. کچھ تازہ غزل سنیں.
جی عنایت تھوڑا سا نوجوان بھی طبقہ ہیں تشریف فرما ہے ان کو بھی بیدار کروں کہ اپنی صورت بھول چکے ہوں تیرا چہرہ بھول گئے تیرا چہرہ بھول گئے. خالی اس غزل کا شعر انشاءاللہ پیش کروں گا. اپنی صورت بھول چکے ہم تیرا چہرہ بھول گئے تیرا چہرہ بھول گئے. اپنی صورت بھول چکے ہم تیرا تیرا چہرہ بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں گھر کا رستہ بھول گئے گھر کا رستہ بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں گھر کا رستہ بھول گئے گھر کا رستہ بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں گھر کا رستہ بھول گئے گھر کا رستہ بھول گئے. دو محترماؤں نے بھی غزل سنائی, حسن مطلب بھی سماعت فرما لے. میں ذکر نہیں کروں گا جی عنایت کہ صبح کا سورج بھول گئے ہم شام کا تارا بھول گئے. شام کا تارا راشد نہیں سنیے گا. صبح کا سورج بھول گئے ہم شام کا تارا بھول گئے. جس دن سے تم کو دیکھا ہے ساری دنیا بھول گئے. ساری دنیا بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں گھر کا رستہ بھول گئے گھر کا رستہ بھول گئے. بہت بہت شکریہ تمام حاضرین خدمت پیش کر رہا ہوں. لالا فرمائے جی عنایت ارشاد علی. جن کے ہونٹوں پر ہر لمحہ ذکر ہمارا رہتا تھا ذکر ہمارا رہتا تھا صدر علی وقار. جن کے ہونٹوں پر ہر لمحہ ذکر ہمارا رہتا تھا حیرانی کی بات ہے وہ بھی نام ہمارا بھول گئے نام ہمارا بھول گئے. حیرانی کی بات ہے وہ بھی نام ہمارا بھول گئے نام ہمارا بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں گھر کا رستہ بھول گئے گھر کا رستہ بھول گئے. ایک تصوف کا شعر بیلگام کی سرزمین میں پڑھ رہا ہوں. تمام ادب نواز تشریف فرما ہے انشاءاللہ محظوظ ہوں گے. کہ رندوں نے بھی میں خانے میں آنا جانا چھوڑ دیا. شفیق بھائی آنا جانا چھوڑ دیا. رندوں نے بھی میں خانے میں آنا جانا چھوڑ دیا. وہ بھی اپنی مست نظر سے جام پلانا بھول گئے جام پلانا بھول گئے. وہ بھی اپنی مست نظر سے جام پلانا بھول گئے جام پلانا بھول گئے. چاند کو چھونے کی کوشش میں. اس غزل کا آخری شعر اپنے ذہنوں میں آئیے گا گزرے والا ارشاد. کہ تم ایک پردیسی کی چاہت دل میں لے کر بیٹھے ہو دل میں لے کر بیٹھے ہو تم ایک پردیسی کی چاہت دل میں لے کر بیٹھے ہو. کتنے لوگ
कितने लोग यहाँ पर अपने खून का रिश्ता भूल गए, खून का रिश्ता भूल गए। आपकी समझ में शेर इसका मतलब नहीं है, दुआओं से नवाज दीजिएगा। बहुत कीमती शेर मिला ये था। तुम एक परदेसी की चाहत दिल में लेकर बैठे हो, कितने लोग यहाँ पर अपने खून का रिश्ता भूल गए, खून का रिश्ता भूल गए। चांद को छूने की कोशिश में घर का रास्ता भूल गए। मक्ता आप हजरात की दुआएं मोहब्बत हमारा सरमाया है। इरशाद अली आपके बिन इस दुनिया में अब जीना है दुश्वार शरफ, जीना है दुश्वार शरफ। आपके बिन इस दुनिया में अब जीना है दुश्वार शरफ। आपको अपने दिल की हम ये बात बताना भूल गए, बात बताना भूल गए। चांद को छूने शुक्रिया शुक्रिया मोहब्बत। हाजरीन हाजरीन कराम, अपनी दुआओं से अपनी मोहब्बतों से नवाजा। मेरा कौमी गीत इन दिनों काफ़ी चर्चा भी, लंदन में बहुत ज़्यादा सुना गया, साउथ अफ्रीका इससे पहले गया था वहाँ भी सुना गया, हिंदुस्तान में कई ममालिक जगह पढ़ चुका हूँ। मुलाजा फरमाया, थोड़ा सा आप हताश बेदार होकर सुन लीजिए। मौना रात दिन कोशा रहे उर्दू की बका, उर्दू की आबियारी के लिए अशफाक साहब, तो कम से कम उनकी हौसला अफजाई, एक बार ताली बजा दीजिए आप हजरात। ये मेरा दिल ये मेरी जान, ये मेरा दिल ये मेरी जान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। ये मेरा दिल ये मेरी जान, ये मेरा दिल ये मेरी जान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। दोस्तों 900 बरस कमोबेश हमने हुकूमत की है सर ज़मीन पर, घबराने की ज़रूरत नहीं है। हर अंधेरे के बाद उजाला होना लाजमी है दोस्तों। इन्नल्लाहु मा साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये जिंदाबाद रहेगा। बंद मुलादा फरमाए, मोहब्बत की सुंदर तहरीर मेरा विरसा मेरी जागीर, मोहब्बत की सुंदर तहरीर मेरा विरसा मेरी जागीर। ये मेरे ख्वाबों की ताबीर जिसे कहते हैं सब कश्मीर, मेरा चेहरा मेरी पहचान ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। वाह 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 वाह। ये मेरा दिल ये मेरी जान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। दोस्तों ये मुल्क हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबका है, सबका हक है। चंद रूहें जो भटक रही हैं उन पे आप तवज्जो न दीजिए, वो तो हवा के झोंके आएंगे चले जाएंगे, उनके लिए कुछ नहीं कहना हमें। ये जिंदाबाद रहेगा। गुरु नानक के उजले ख्वाब मेरे भाई मेरे अहबाब, क्या बात। गुरु नानक के उजले ख्वाब मेरे भाई मेरे अहबाब, ये दिल्ली कर्नाटक पंजाब रहेगा गुलशनी शादाब। मेरा आंगन मेरा दालान ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद। दोस्तों भरपूर तालियां बजाकर मुबारकबाद दे, जिंदाबाद जिंदाबाद।
अरे वाह वाह, ये जिंदाबाद रहेगा, ये मेरा दिल मेरी जान, ये मेरा दिल मेरी जान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। उन असाज़े किराम का मैंने इस बंद में जिक्र किया है, अल्लाह उन सबको गनी गनी अता फरमाए, आमीन। शफीक साहब दिल खैर आबादी है, सदर अली वक़ार उर्दू अकादमी के चेयरमैन कर्नाटक के, तशरीफ़ फरमा है, अपनी दुआओं से नवाज दीजिएगा। ये जिंदाबाद रहेगा, सभी की रोशन है तकदीर, सभी की रोशन है तकदीर, यहाँ है मोमिन गालिब मीर। थोड़ा से बेदार हो जाइए आप लोग। सभी की रोशन है तकदीर, यहाँ है मोमिन गालिब मीर, निराला तुलसी सूर कबीर है वलियों संतों की जागीर। सभी की रोशन है तकदीर, यहाँ है मोमिन गालिब मीर, निराला तुलसी सूर कबीर है वलियों संतों की जागीर। दिलों में है रहमन रस खान, भगत सिंह अशफाकुल्ला खान, जिंदाबाद रहेगा, जिंदाबाद रहेगा। तालियां कम आई दोस्तों, जितनी आनी चाहिए उतनी ताली बजाई नहीं आप रात में। बहुत बहुत शुक्रिया। सदर अली वक़ार का हुक्म है, कर्नाटक उर्दू के चेयरमैन कदीर साहब का मैं पेश करता हूँ। ये जिंदाबाद रहेगा, ये मेरा दिल मेरी जान, ये मेरा दिल मेरी जान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा। सभी की रोशन है तकदीर, यहाँ है मोमिन गालिब मीर, सभी की रोशन है तकदीर, यहाँ है मोमिन गालिब मीर, निराला तुलसी सूर कबीर है वलियों संतों की जागीर। दिलों में है रहीमन रसकान, भगत सिंह अशफाकुल्ला खान, सदाबाद रहेगा, ये जिंदाबाद रहेगा, ये मेरा। मौलाना मोहम्मद अशफाक सिद्दीकी साहब की बिला अपनी मोहब्बतों से नवाजते हुए बहुत मुबारकबाद, जिंदाबाद। ये जिंदाबाद रहेगा कर्नाटक की सरजमीन पर। टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह पूरी दुनिया में, अंग्रेज आज भी लरसते हैं उनके नाम से, अल्लाह ने वो क़ुव्वत अता की थी। ये बंद मुलाज़ा फरमाए हुज़ूर वाला। ये जिंदाबाद रहेगा तेरे आदर्शों की तलवार, मेरे भारत की पहरेदार। थोड़ा सा बेदार हो जाइए आप लोग। तेरे आदर्शों की तलवार, मेरे भारत की पहरेदार, नहीं मानी है जिसने हार, थी उसमें शेरों की ललकार। तेरे आदर्शों की तलवार, मेरे भारत की पहरेदार, नहीं मानी है जिसने हार, थी उसमें शेरों की ललकार। तेरा भारत टीपू सुल्तान, मुजाहिद था टीपू सुल्तान, ये मेरा प्यारा हिंदुस्तान सदाबाद रहेगा। भाई अशफाक मटकी साहब हमारे मोहतरम और दिगर सारे साहिबान की जानिब से, हमारे जामी कल्याणवी, हमारे मोहतरम मुकाम जनाब शफीक आबती साहब, दिगर सारे जहां उस्ताद शायरों अदब नवाजों की जानिब से ये मोहब्बतों का नजराना। जामी साहब जो है पैसे देख रहे हैं दोनों जेब की तरफ हाथ करके, शायद कुछ देना भी चाह रहे हो। सदर अली वक़ार
اردو اکادمی چیئرمین صاحب اشفاق صاحب حکم کی ہار اتاری ہے شرف بھائی پہنے رہیے یہ محبتوں کا گلدستہ پیش کر رہے ہیں یہ زندہ باد رہے گا یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا پیارا ہندوستان سدا آباد رہے گا یہ زندہ باد رہے گا تیرے آدرشوں کی تلوار میرے بھارت کی پہرے دار نہیں مانی ہے جس نے ہار تھی اس میں شیروں کی للکار تیرا بھارت ٹیپو سلطان مجاہد تھا ٹیپو سلطان یہ میرا پیارا ہندوستان سدا آباد رہے گا یہ زندہ آباد رہے گا یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا پیارا ہندوستان سدا آباد رہے گا یہ زندہ آباد رہے گا آخری بند ان شاء اللہ آپ کے ذہن میں تمام ملادہ فرمائے حضور اعلی بھروسہ رکھنا میرے میت رہے گی زندہ اپنی پریت بھروسہ رکھنا میرے میت رہے گی زندہ اپنی پریت غزل دوہے کویتائیں گیت بھجن پوجا صوفی سنگیت زبان و مذہب کا سمان سبھی بھاشاؤں کا سمان یہ میرا پیارا ہندوستان سدا آباد رہے گا یہ زندہ آباد رہے گا یہ زندہ آباد رہے گا یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا دل یہ میری جان یہ میرا پیارا ہندوستان سدا آباد شکریہ شکریہ محبت ہے ان شاء اللہ